बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। अज़ीज़ान मोहतरम, मुझे हैरत हो रही है कि किस किस्म के लोग कमेंट्स करते हैं। देखें, एक बात मैं यहाँ पर क्लियर कर दूं क्योंकि मेरा मौजू है जो सिंधी कल्चर डे के हवाले से। हम एज ए सिविलियन मनाते हैं, लेकिन हम सादगी से मनाते हैं क्योंकि हमारे पास टोपी और अजरक नहीं है। हालांकि हम अरसे दराज से हिजरत करने के बाद से हम सिंध में रहते हैं, लेकिन हमें आज भी जो है महाजिर कह के बुलाया जाता है, और शायद हम लोग खुद भी चाहते हैं कि हमें महाजिर ही कहा जाए। लेकिन जो सिंधी कल्चर डे जो था, उस दिन जो कुछ लोगों ने इश्तियाल अंगेज़ी की, अमलाक को नुकसान पहुंचाया, गाड़ियों को नुकसान पहुंचाया, उनके बारे में मैंने बात की थी कि उन लोगों ने गलत किया है। ये शिद्दत पसंदी है या इसको दहशत गर्दी कहिए, जो भी आप लोग कहें। लेकिन मुझे बाकायदा तौर पे इस किस्म की बातें करना कि मैं सिंधी कल्चर डे से डरता हूँ या उससे जलन है, मुझे लानत है ऐसे शख्स के ऊपर जो जिस खत्ते ने, जिस ज़मीन ने पनाह दी है, उसी के ख़िलाफ़, उसके कल्चर के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाए। ये हमारे खून में नहीं है, क्योंकि ना सिर्फ क़याम पाकिस्तान के वक्त हमारे ऊपर सिंधियों का और सिंध की इस धरती का, इस पाक धरती का जो है वो एक कहने के एहसान है, बल्कि बीइंग अ सैयद सादात हमारा बहुत गहरा रिश्ता है इस सिंध की धरती से। ये बात याद रखिएगा। हमारे कुछ आबा व अजदाद जब सिंध में मदीना और मक्का में जब ज़मीनें तंग कर दी गई थी, तो अरब से जो है वो ईरान, और ईरान से फिर यहाँ पर दाखिल हुए थे, और यहाँ से फिर हम लोग कुछ ख़ानदान हमारे लखनऊ, कुछ दिल्ली, कुछ आगरा, कुछ कहीं चले गए थे। तो उसके बाद जब क़याम पाकिस्तान का वक्त आया, तो हम वो लोग थे जिन्होंने एक फरसूदा और घटिया निज़ाम, एक घटिया सोच को जो है जंग लड़के पहले अपने अमल से और इल्म से हमने अपने जो एक अहमियत थी उसको उजागर किया, और उसमें हमारे साथ सबसे पहले जो है लब्बैक कहने वाले ये सिंध के ही बहादुर थे, जिन्होंने हमारी जो है वो फरियाद सुनी और हमें यहाँ पर पनाह दी। बहुत सारे पंजाब से आए, वो पंजाब चले गए, जो पठान थे वो केपी के चले गए, जो बलोच थे वो बलूचिस्तान चले गए, जो सिंध के थे वो सिंध में आ गए, जो उर्दू बोलने वाले थे उनको कराची, खैरपुर और दीगर शहरों में पनाह दी। ये एहसान है और इसको हम हमेशा एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन हरगिज़ भी ये मतलब नहीं है कि अगर सिंधी कल्चर डे के ऊपर उस दिन जो कुछ भी हुआ, जिसके विजुअल्स बाकायदा मैंने दिखाए हैं, और तमाम जो जितने यूट्यूबर्स और जर्नलिस्ट और न्यूज़ चैनल्स हैं सब ने दिखाए हैं, उसके बारे में अगर ये बात की है तो हर एक ने यही बात की है कि कुछ लोगों की वजह से सबको इल्ज़ाम नहीं ठहराया जा सकता। लेकिन फिर भी अगर कोई ये कमेंट करे कि 30,000 पाकिस्तानियों का कत्ल कर दिया या जो है वो बांग्लादेश को तोड़ दिया, तो ये जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो हैं वो महाजिर नहीं थे, सिंधी थे, बांग्लादेश जिन्होंने पाकिस्तान से अलग किया। ठीक है, ये बात आप लोगों को सबको पता है। लेकिन ये वीडियो जुल्फ़िकार अली भुट्टो या पीपल्स पार्टी या किसी सिंधी महाजिर, पठान, पंजाबी के अगेंस्ट नहीं है। मैं हमेशा अपनी वीडियो से अमन और प्यार का पैगाम देता हूँ और हमेशा देता रहूँगा, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो ऐसे व्लॉग्स कर रहे हैं, कुछ टिकटॉक पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और दीगर प्लेटफॉर्म्स पे ये वीडियोस बना रहे हैं कि आओ, तुम आओ, टांगे तुम्हारी, हाथ तुम्हारे, पैर तुम्हारे। कभी सिंध के कुछ लोग बात कर रहे हैं, कभी उर्दू बोलने वाले ही काम कर रहे हैं। मैं इसके हमेशा ख़िलाफ़ हूँ, क्योंकि मुझे पता है मेरी ज़िम्मेदारी क्या है। मेरा मुल्क ये वो मुल्क है कि जिसको जब पाकिस्तान बना था, इस सिंध ने हमें बना दी थी, तो हम अपना रेवेन्यू, अपने हिस्से की ज़मीन वहाँ से लेकर आए थे, यहाँ क्लेम करके आज हम यहाँ पर बैठे हुए हैं। लेकिन इसका मकसद ये नहीं है कि हम जो है वो अपने भाइयों से लड़ेंगे। ये बात याद रखिएगा। महाजिर और सिंधी का बहुत गहरा गठजोड़ है कि इस मुल्क को जब तामीर किया गया था, जब इस मुल्क को ज़रूरत थी मैन पावर की, इस मुल्क को जब ज़रूरत थी फाइनेंस की, तो वो हम लोग थे जिसने फाइनेंस किया था, और ये वो लोग थे हमारे सिंध के भाई जिन्होंने कहा था लब्बैक, और उसके बाद हम लोगों ने मिल के इस मुल्क को अपने पैरों पे खड़ा किया। याद रखिएगा, सिंध जो है वो बाबुल इस्लाम है, तो कराची पाकिस्तान की शहरग है और पाकिस्तान का फाइनेंशियल हब है। ये हम दोनों ने मिलके ही बनाया है, और यहाँ पर जितने भी आज लोग बैठे हुए हैं, पंजाबी हैं, पठान हैं, बलोची हैं, सराइकी हैं, या और किसी ज़बान के हैं, बंगाली हैं, मेमन हैं, हम लोगों ने मिल के इस मुल्क को तरक्की दी है और आगे भी तरक्की देंगे। हम कभी भी आपस में लड़ें, इस किस्म की इश्तियाल अंगेज़ बातें या जज्बात में आके या
تعصب میں آ کے اس قسم کے بیانات دینا ہے، اس قسم کے کمنٹس کرنا ہے، یا پھر ولاگس کرنا جو ہے نا وہ صرف اور صرف فساد کو ہوا دینے والی ہوگی بات، اور اللہ کو فسادی لوگ کبھی بھی پسند نہیں ہیں۔ میں کبھی بھی اس چیز کا جو ہے وہ متحمل نہیں ہوگا کہ میرے بھائی جو ہے وہ آپس میں لڑیں۔ ہاں، کچھ لوگوں نے کچھ باتیں کی ہیں ایسی کہ جو حقیقت ہیں، جو ہوئے ہیں، اس کو میں جھٹلا نہیں سکتا کہ ماضی میں جو بھی ہوا، کچھ فیکٹریوں میں آگ لگنے کی بات کی، کسی نے کہا کوئی لیڈر جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ ہم لڑیں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ لیڈر کی بات جو ہے نا وہ سنیے پہلے کہ وہ کہہ رہا ہے، کہ اپنا ڈیفینس کی بات کی جا رہی ہے۔ میں اس کو سیکنڈ نہیں کرتا کہ مطلب وہ بندہ جو ہے، اگر کوئی بھی اردو بولنے والا ہے یا سندھی بولنے والا یہ بات کرے گا کہ بھائی ہم تمہیں کاٹ دیں گے، مار دیں گے، لڑو ہوا تمہاری ماں کی، تمہاری بہن کی، یہ چیز اچھی نہیں ہے۔ اس چیز کو میں کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کروں گا، نہیں اس کو جو ہے میں اون کرتا ہوں اس بات کو۔ ہاں، سیلف ڈیفینس ہر ایک کے اوپر واجب ہے، لیکن میں تمام اپنے اس پیارے سندھ کے بھائیوں سے میں بات کروں گا، دیکھیں ہم لوگوں نے بہت آگے کام کرنا ہے۔ پتہ ہے کہ آپ میں سے کئی جو سندھی بھائی ہیں ان کو ان کے حقوق نہیں مل رہے ہیں، آپ ان کے خلاف کیوں نہیں آواز اٹھاتے ہیں جو سندھ کو جو ہے وہ بھارت کا حصہ بنانے کے لیے آوازیں اٹھا رہے ہوتے ہیں؟ میں لڑانے کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں صرف اس چیز کی طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ کچھ بیرونی سازشیں مل کے آپ کو اور مجھے لڑوا رہی ہیں، اور ہم لوگوں کو مل کے کچھ ایسی پالیسی اختیار کرنی چاہیے کہ کتوں کو بھونکنے دیں اور ہم لوگ اپنا ترقی کی راہ پہ گامزن ہوں۔ میں نے ہمیشہ یہ بات کی کہ دیکھیں اس صوبے کو اتنا ہی ترقی کرنی چاہیے جتنا پنجاب کو مل رہی ہے، بلوچستان کو، کے پی کو بھی اتنی ترقی ملنی چاہیے جتنی پنجاب کو مل رہی ہے، لیکن ہمارے ہاں ہمارے اپنے ہی لوگ بیٹھائے ہوئے ہیں لیکن وہ کچھ کر نہیں رہے ہیں۔ یہ بات آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ ہم لوگ آئندہ ایسی اشتعال انگیز باتوں کو ختم کر کے ایک دوسرے سے لڑائی جھگڑے فساد اس ٹائپ کی باتیں نہ کریں، اور جھوٹے الزامات ایک دوسرے کے اوپر نہ لگائیں، ورنہ صرف اور صرف تلخیاں بڑھیں گی۔ آپ کی جو بات نہیں ہوگی وہ کوئی آپ کے اوپر الزام لگا کے وہ بات کر دے گا جس کی کوئی حقیقت نہیں ہوگی، لیکن اس کے فالوورز وہ یہ سوچیں گے یہ بندہ جھوٹ نہیں بول رہا، اس نے کہیں پہ دیکھا سنا پڑا ہوگا، پھر آپ کی طرف سے ایسے ہی ہوگا، فساد بڑھتا رہے گا بڑھتا رہے گا بڑھتا رہے گا۔ ہم سندھیوں نے اور مہاجروں نے مل کے اس ملک کو بنایا ہے، اس کو پالا ہے، اس کو مزید کھڑا کرنا ہے، اور خدا کا واسطہ آپس میں ایک دوسرے سے نفرت نہ کریں۔ کوئی مہاجر کسی سندھی سے جلتا نہیں ہے، یہ آپ لوگوں کی یا چند لوگوں کی، سارے سندھیوں کی میں نے کبھی بات نہیں کی، چند سندھیوں کی اور چند مہاجروں کی مل کے یہ ہو سکتا ہے کہ سازش ہو کہ آپس میں دست و گریباں ہو۔ میرے بھائیوں بہنوں، کبھی میں تو خاص طور پہ، کیونکہ میں تو ہر ایک سے میرا تعلق رہا ہے، لیکن تقریباً تمام جو اردو بولنے والے ہیں کسی سے نفرت نہیں کرتے۔ آپ کے جو بزرگان ہیں ہمارے لیے قابل احترام ہیں، آپ کے والدین ہمارے لیے قابل احترام ہیں، آپ کے بھائی بہن ہمارے بھائی بہن ہیں، آپ کے بیوی بچے ہمارے لیے بالکل ایسے جیسے ہماری اپنی فیملی۔ کبھی ایک دوسرے کو اس طریقے سے بیانات، غلط فہمیوں کے اوپر کوئی بات نہ کیا کریں، اس سے صرف اور صرف فساد بڑھے گا۔ یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ کچھ ماضی کی غلطیاں آپ کی، کچھ ہماری، سب کو پتہ ہے، لیکن ان کو دہرانے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ہمیں اس ملک کو مزید بچانا ہے، کیونکہ آلریڈی ایک ناسور نے اس ملک کو توڑ کے رکھا ہوا ہے جو ابھی بھی ملک کے اندر فساد مچا رہا ہے۔ ہمیں اس سے نجات حاصل کرنی ہے، اور اگر نجات ہمارے ادارے بیٹھے ہوئے کام کر رہے ہیں، حکومت بیٹھی کام کر رہی ہے، ہمیں مل کے کچھ اس کی ترقی کے لیے کام کرنا ہے۔ بس میں یہ چاہتا ہوں، باقی آپ کی مرضی۔ اب یہ نہیں کہے گا کہ ڈر گئے، ڈرتا میں کسی کے باپ سے نہیں ہوں، ہاں میں ڈرتا اس چیز سے ضرور ہوں کہ بھائی بھائی کے لہو سے اپنے ہاتھ رنگے گا، میں اللہ کے نبی کو کیا جواب دوں گا؟ آپ کی مرضی۔ باقی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔